نوجوان جدید صنعتوں کے قیام پر توجہ دے، روزگار کے نئے موقع پیدا کرنا حکومت کی ترجیح۔ ڈاکٹر ادے سامنت کا خطاب۔ مہاراشٹر کے وزیر برائے صنعت و مراٹھی زبان ڈاکٹر ادے سامنت نے کہا کہ ریاست میں صنعتی ترقی کو فروغ دینے اور مقامی سطح پر روزگار کے نئے مواقع پیدا کرنے کے لیے نوجوانوں کو روایتی کاروبار کے ساتھ ساتھ جدید صنعتوں کے قیام پر خصوصی توجہ دینی چاہیے۔ انہوں نے متعلقہ حکام کو ہدایت دی کہ وزیر اعلیٰ روزگار تخلیق اسکیم کے ذریعے سے زیادہ نوجوانوں، خواتین اور نئے صنعت کاروں کو صنعتیں قائم کرنے کے لیے مالی، تکنیکی اور انتظامی تعاون فراہم کیا جائے۔ وہ ضلع صنعت مرکز ناندیڑ میں منعقدہ ایک جائزہ اجلاس سے خطاب کر رہے تھے، جہاں ضلع صنعت مرکز اور مہاراشٹر انڈسٹریل ڈیولپمنٹ کارپوریشن MIDC کی کارکردگی کا تفصیلی جائزہ لیا گیا اور صنعت کاروں کو درپیش مسائل پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ اجلاس میں ارکان اسمبلی بالاجی کلیانکر، بابو راؤ کولیکر، آنند راؤ بونڈارکر، ضلع کلکٹر راہول کارڈیلے، ضلع صنعت مرکز کے جنرل مینیجر امول انگلے، MIDC کے علاقائی افسر راجا رام کٹلے، مختلف محکموں کے افسران اور ضلع بھر کے مختلف صنعت کار شریک تھے۔ اجلاس کے دوران صنعت کاروں نے صنعتی علاقوں میں بنیادی سہولیات کی کمی، بجلی و پانی کی فراہمی، ٹیکس نظام اور انتظامی کارروائیوں سے متعلق مختلف مسائل پیش کیے، جس پر وزیر صنعت نے متعلقہ افسران کو فوری کارروائی کر کے ان مسائل کے حل کی ہدایت دی۔ ڈاکٹر سامنت نے کہا کہ ضلع صنعت مرکز اور MIDC باہمی ہم آہنگی کے ساتھ کام کرتے ہوئے صنعت کاروں کو آسان، شفاف اور بروقت خدمات فراہم کرے۔ انہوں نے واضح کیا کہ حکومت کا بنیادی مقصد صنعتی ترقی کے ساتھ مقامی نوجوانوں کے لیے زیادہ سے زیادہ روزگار کے مواقع پیدا کرنا ہے، اس لیے تمام متعلقہ اداروں کو مؤثر انداز میں اپنی ذمہ داریاں نبھانی ہوں گی۔ انہوں نے مزید ہدایت دی کہ وزیر اعلیٰ روزگار تخلیق اسکیم کے اہداف مقررہ مدت میں مکمل کیے جائیں اور آئندہ 3 ماہ بعد اس کام کا دوبارہ جائزہ لیا جائے گا۔ آخر میں انہوں نے امید ظاہر کی کہ ناندیڑ ضلع صنعتی ترقی اور روزگار کی فراہمی کے میدان میں ریاست کے لیے ایک مثالی ضلع ثابت ہوگا۔ بیورو رپورٹ MCN اردو نیوز۔ आज नांदेड जिल्ह्याच्या दौऱ्यावर असताना उद्योजकांबरोबर संवाद साधला, MIDCच्या अधिकाऱ्यांशी देखील संवाद साधला आणि उद्योजकांसाठी 2 महत्त्वाचे निर्णय घेतले की डबल टॅक्सेशन होतं ते रद्द करून सिंगल टॅक्स घेण्याचा आम्ही निर्णय घेतलेला आहे। अग्निशमन दलाचं शुल्क जे 6 रुपये केलेलं होतं ते पुन्हा एकदा 1 रुपये 70 पैसे करण्याचा आम्ही निर्णय घेतला आहे। मराठी भाषा विभागाचा जो आढावा घेतला त्याच्यामध्ये सन्माननीय हिंदू हृदय सम्राट बाळासाहेब ठाकरे जिल्हा मराठी विकास केंद्र हे नांदेडमध्ये आम्ही सुरू करतोय। मराठी भाषेचा विभाग देखील आम्ही नांदेडमध्ये सुरू करतोय। असे विविध निर्णय आज दोन्ही विभागाचे नांदेडमध्ये येऊन मी घेतलेले आहेत। मुल्क के मारूफ तालीमी इदारे शाहीन ग्रुप ऑफ इंस्टीट्यूशंस नांदेड़ ने नीट 2027 की तैयारी करने वाले बासलाहियत रिपीटर्स तलबा के लिए एक खुसूसी और मुकम्मल तौर पर मुफ्त कोचिंग प्रोग्राम शाहीन 50 नीट रिपीटर्स 2027 बैच का ऐलान किया है। इस स्कीम के तहत 50 मुंतखब तलबा को मुफ्त कोचिंग फराहम की जाएगी, जिन्होंने नीट 2026 में शिरकत की हो और जिनमें 425 या इससे ज़ायद नंबर हासिल करने की सलाहियत मौजूद हो। शाहीन एकेडमी इंतज़ामिया का मानना है कि एक इम्तिहान किसी तालिब इल्म की मुकम्मल सलाहियत का पैमाना नहीं हो सकता, बल्कि कामयाबी के लिए मेहनत, इस्तिकामत और बाज़ औक़ात एक दूसरे मौके की भी ज़रूरत पड़ती है। इसी तस्वुर को सामने रखते हुए नीट रिपीटर्स के लिए ये खुसूसी बैच शुरू की जा रही है ताकि वो नीट 2027 के इम्तिहान में नुमाया कामयाबी हासिल कर सके। शाहीन एकेडमी नांदेड़ के इस खुसूसी प्रोग्राम में कम्प्लीट सिलेबस, वीकली टेस्ट, नीट तर्ज के मॉक एग्ज़ाम्स, ऑफलाइन और ऑनलाइन हाइब्रिड क्लासेस की सहूलत, रोज़ाना प्रैक्टिस और डाउट्स क्लियरेंस सेशंस, इनफरादी रहनुमाई और हौसला अफजाई के साथ साथ कारकर्दगी का तज्जिया और बेहतरी के खुसूसी मंसूबे शामिल है। एकेडमी के मुताबिक इसके तहत पहली बैच का आगाज़ 6 जुलाई से हो रहा है, जबकि सेकेंड बैच का 20 जुलाई से आगाज़ हो रहा है। नशिस्तें महदूद है, इसलिए ख्वाहिशमंद तलबा से जल्द अज जल्द दरख्वास्त देने की अपील की गई है। वाज़ेह है कि शाहीन एकेडमी नांदेड़ से तालीम हासिल करने वाले तलबा ने गुज़िश्ता बरसों में नीट और JEE के इम्तिहान में नुमाया कामयाबी हासिल कर चुके हैं और ये सिलसिला इसी तरह आगे भी जारी रहेगा इंशाअल्लाह। मज़ीद मालूमात के लिए तलबा और सरपरस्त हजरात शाहीन एकेडमी हस्सापुर वागी रोड बाईपास के करीब नांदेड़ से रब्ता कर सकते हैं या स्क्रीन पर दिए जा रहे मोबाइल नंबर पर भी मालूमात हासिल की जा सकती है। ब्यूरो रिपोर्ट MCN उर्दू न्यूज़।